press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. आज तक मैंने किसी बंदे को ये नहीं देखा कि मेरा बच्चा प्रोफेसर बनेगा यहाँ पे अमेरिका में भी, या मेरा बच्चा वकील बनेगा, या मेरा बच्चा यहाँ पे पढ़ के पाकिस्तान सर्व करेगा। ये बताया ही नहीं जाता, क्योंकि हालात ये है। इंडियन डायस्पोरा आता है, वो फुलब्राइट स्कॉलरशिप पे आता है। इंडियन डायस्पोरा आता है, उसको पीछे कोठियों पे कब्जे की कोई उसको खौफ नहीं होता। वो खुल के, या वो ओपन पिच पे खुल के खेलता है, क्रीज से बाहर निकल के शॉट्स मारता है। वो कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त ब्यूरोक्रेसी के हालात क्यों खराब है, तो उन्होंने बड़ी अच्छी बातें की। उन्होंने कहा एक बच्चे को दो चीजें होती है, पहला घर के अंदर सिखाया जाता है, हराम हलाल का बताया जाता है। दूसरी उसकी परवरिश होती है इंस्टीट्यूशन के अंदर, वहां उसकी पर्सनैलिटी डेवलप की जाती है। लेकिन जब दोनों फील्ड फेल हो जाए तो उसके बाद यही होता है जो आज पाकिस्तानियों के साथ हो रहा है। ना घर के अंदर उनको बताया जा रहा है हलाल हराम के बारे में, और जब उनको बताया जाए कि पैसा पैहा पैहा, बस पैहा, पैसे नहीं कहते पैहे, वो पैहे जो है उनके पीछे वो पड़ गई कौम सारी। और अल्लाह ताला जानता है, रहम करे फरमाए। आप डायस्पोरा डॉलर से शुरू करते हैं, बात डॉलर पे खत्म हो जाती है। व्हाइट हाउस के स्पेलिंग नहीं आते, ना उनको अपने किसी रिप्रेजेंटेटिव का पता है, ना पता है डेमोक्रेट पार्टी क्या है, ना पता है रिपब्लिकन पार्टी क्या है। आप डायस्पोरा, मैं क्योंकि खुद पॉलिटिकल वर्कर हूं, मैंने मिन्नतें की है यहाँ हर स्पीच के अंदर कि यार खुदारा चाहे डेमोक्रेट बनो रिपब्लिकन बनो, अपना वोट रजिस्टर कराओ, अपनी प्रेजेंस फील कराओ। ये कहते हैं इलेक्शन, कहते हैं दिहाड़ी को तरोड़ी है जी वोट पाने वास्ते, कहते सानू की फायदा वोट पाने। अब इसका कोई जवाब आया आपके पास? और कोई तरबियत नहीं। मैंने एक एम्बेसडर को कहा था यार मैं वॉलंटियर करूंगा, एम्बेसी के अंदर बच्चे इकट्ठे करो, मैं उनको पढ़ाया करूंगा। समर में एक हफ्ता रखो, कोई पॉलिटिकल समर कैंप किसी तरह का, या तुम उनको बुलाओ, मैं एक दो दिन आके उनको बताऊं कि हाउ टू स्टार्ट अ पॉलिटिकल प्रोसेस। वो हसे अगो कहते छो थर्ड सब की गल कर। तो ये असल में बात ये है चीमा साहब, बट ये जो आजकल आपके साथ पाकिस्तान में हो रहा है, जिस तरह पाकिस्तान अभी डेमोक्रेसी समिट में नहीं आया, आपके अंदर हालात जिस तरीके से चल रहे हैं, आगे अप हिल बैटल है, अफगानिस्तान आपके हाथ से निकल चुका है, और कई चीजें इस तरह की हो रही हैं। जिस तरह वो कहते हैं ना कि जो बॉक्सर खेलते हैं तो वो कहते हैं तौलिया फेंक दिया, आपने तौलिया फेंक दिया है। इस वक्त फ्री फॉल पे चल रहे हैं, ना डॉलर कंट्रोल में है, इंपोर्ट का पता है कि पराडो और आईफोन आ रहे हैं, लेकिन है मजाल किसी की कोई बात करे यार कि मैं पराडो पे पाबंदी लगा देता हूं 5 साल के लिए? है सवाल वाली बात नहीं। को कहे आईफोन बंद कर दो, कोई लोकल ले लो, फोन ले लो, नहीं। क्योंकि वो आपकी अपर क्लास के पास पैसा इतना ज्यादा हो चुका है कि आप सोच नहीं सकते, और मिडिल क्लास खत्म होके फकीर बन चुकी है, गरीब हो चुकी है, और फकीर जो है वो सड़कों पे बैठे। इस वक्त अल्लाह ताला ये इस वक्त दुआए खैर ही हो सकती है, लेकिन 73 साल से दुआए खैर लोगों की नहीं सुनी जा रही। मैं हैरान होता हूं, मैं खुद जाके हरम शरीफ में बड़ी दफा दुआएं की पाकिस्तान के लिए। पता नहीं हमारे ऊपर क्या अजाब है, ना हमारी दुआएं सुनी जा रही हैं, ना इस वक्त बद दुआएं सुनी जा रही हैं। आप उस कौम का अंदाजा लगा लें जिनकी खुदा ताला दुआ भी सुनना छोड़ दे और बद दुआ भी ना सुने। असल में हमें क्या समझा जाता है, ये बिल्कुल हमें याद है। हमारा पहला ट्रीटमेंट शुरू हो जाता है एयरपोर्ट से जब उतरते हैं, और उसके बाद हमारी मुसीबतें बिल्कुल हमारा जिस तरह इंतजार इस तरह हमारे साथ किया जाता है जिस तरह लोग इंतजार कर रहे होते हैं हमें लूटने के लिए। और इट स्टार्ट्स फ्रॉम द प्रोसेस, स्टार्ट्स फ्रॉम द एयरपोर्ट। रिश्वत के रेट डबल हो जाते हैं, जाली मुकदमात में फंसा लिया जाता है, जमीनों पे कब्जे पहले तो रिश्तेदारी कर लेते हैं, रिश्तेदार ना करें तो मोहल्ले वाले चढ़ जाते हैं। वो कहते हैं इन्हें पैसों की जरूरत क्या है, इन्हें यहाँ आना नहीं चाहिए, आप यहाँ क्या लेने आए हैं। उसकी मिसाल आपने देखी है कि मौसूफ थ्रेट कर रहे हैं कि मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं छोड़ूंगा नहीं। और मैं आई पर्सनली नो दैट जर्नलिस्ट, ही इज अ वंडरफुल पर्सन, ही इज अ वंडरफुल पर्सन। यूनुस खान साहब इज अ वेरी हैज अ वेरी गुड बैकग्राउंड, और उस बेचारे का सिर्फ कसूर ये था कि वो आप अपनी ड्यूटी क्यों नहीं कर रहे। इतना सेंसिटिव पोर्टफोलियो कश्मीर का, और जिस तरीके से वहां पे गालियां दी गई, वो मैं समझता हूं हर ओवरसीज पाकिस्तानी को गाली दी गई है। और ये पहली बात नहीं है, हमारे पोर्टफोलियो ओवरसीज पाकिस्तानीज के साथ सिर्फ ये नहीं कि जस्टिफिकेशन नहीं की जाती। वहां पे मैं एक दफा एक ओवरसीज पाकिस्तानी मिनिस्टर के ऑफिस में गया था, ना सिर्फ मौसूफ को पता ही नहीं था कि ओवरसीज के इश्यूज क्या है। अल्लाह ताला माफी दे, ये आपके पास ये पावर का आप तब्दीली लेकर आए, ये रियासत मदीना है, ये हजरत उमर की मिसालें लोगों के लिए।
میرے سوال میں نے بتایا کہ ہم لوگوں کو صرف اے ٹی ایم مشینیں سمجھا جاتا ہے, ہماری مجبوری ہے, لوگوں ہماری فیملیاں پاکستان میں بیٹھی ہیں, وہ نہ بیٹھی ہوں تو پھر کیا کون جائے گا پاکستان؟ مجھے یہ بتائیں کون؟ آپ ہماری مجبوری کا فائدہ اٹھاتے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے, ہمیں بلیک میل کرتے ہیں. آپ اوریجنلی اوورسیز پاکستانیز اتنے بیچارے مایوس ہیں. اور میں ایک مزے کی بات بتاتا ہوں, پاکستان سے جو منسٹر آتا ہے اس کے پیچھے مکھیوں کی طرح بیچارے پاکستانی اس لیے جاتے ہیں کیونکہ وہ خوف ہے کہ میری پتہ نہیں بہنوں کے بھائیوں کے ساتھ کیا ہو جائے گا, میں جو کوٹھی بنایا اس پہ قبضہ کون کر جائے گا. وہ انفلوئنس کے لیے بیچارے بھاگ بھاگ کے جاتے ہیں. میں آپ کو ایک اور گارنٹی کرتا ہوں, منسٹری کو چھوڑ دیں, آپ کو سار مارکیٹ کا بھی رجسٹرار یہاں لے آئیں, اے ایس آئی لے آئیں, نہ 300 بندہ اکٹھا ہو جائے تو مجھے پکڑ لیں, کیونکہ خوف ہے. اوورسیز پاکستانی بیچارہ ڈر رہا ہے کہ یار میں پاکستان گیا, میرے کو گلے پڑ گیا تو میں کیا کروں گا. وہ بیچارہ اس لیے چلا جاتا ہے منسٹر صاحب کے سامنے, اور تو وجہ ہی کوئی نہیں ہے. ان کے کو آپ پرسنالٹیز امپریسو ہے, ان کی خطابت اچھی ہے, ان کی کوئی ایبلٹی آپ بتا دیں کہ کیوں ڈائسپورا اکٹھا ہوتا ہے جب یہ پاکستانی آتے ہیں منسٹر. صرف اس لیے اکٹھے ہوتے ہیں کہ وہ انفلوئنس چاہتے ہیں کہ کل کو پاکستان میں ہوگا تو, اور بیچارہ کو سوال پوچھ لے تو یہ دیکھیں کہ میں چھوڑوں گا نہیں اس کے کانسیکوینسز بتاؤ, سوال پوچھنے کے کیا ہے. اور اس میں یہ جو آپ نے ویڈیو ابھی لگائی ہے چیمہ صاحب, یہ وائرل ہو چکی ہے, کوئی اس پہ اوپر ایکشن ہوا ہے؟ ہمارے ریاست مدینہ کے ٹھیکیدار جو نیازی گروپ ہے انہوں نے اس پہ کوئی ایکشن لیا, لیکن ہمارے لیے پھر سارا ہمارے لیے ریاست مدینہ ہے, ہمارے لیے حضرت عمر کی مثالیں ہیں. اپنی کیبنٹ کو بالکل پوچھنا نہیں ہے, ان کے پاس فری ہینڈ ہے, جس کو مرضی دھمکی دے دیں, تھریٹ کر دیں بغیر کسی وجہ کے. اسی طرح ہوتا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ چیمہ صاحب, انفارچونیٹلی آج جو کچھ پاکستان کے ساتھ ہو رہا ہے کچھ بھی نیا نہیں ہو رہا. یہ 1947 سے شروع ہوا تھا. آج جن حالات میں ہم پہنچے ہیں یہ کوئی ایک خان صاحب نہیں ہے, ان کا کوئی ہسٹری میں کہتے ہیں کہ سنہری لفظوں میں لکھا جائے گا, بڑے بڑے پلیئر, ان سے بھی بڑے بڑے پلیئر پیچھے آئے ہیں جنہوں نے بڑا بڑا دھکا لگایا اس پاکستان کو, بڑا بڑا. لیکن یہ کہ اب دیکھیں کیا کیا جائے اب اس پہ. لیکن یہ اس کو کس نے ٹھیک کس نے کرنا ہے؟ دیکھیں اس وقت پاکستان میں اگر سوچا جائے, آپ کے عاشقان رسول بہت زیادہ ہیں وہاں, بہت زیادہ ہیں, لیکن خالص دودھ کا گلاس نہیں مل سکتا پورے پاکستان میں سے, خالص دوائی نہیں مل سکتی آپ کے پاکستان میں سے. مرچوں کے ساتھ وہ حالات خراب ہیں, ہر چیز میں بے ایمانی ہے, لیکن ٹھیک کس نے کرنی تھی؟ اس کو لیڈرشپ کہتے ہیں. لیکن یہ کہ آپ کے ڈبل سٹینڈرڈ ہو کہ اپنی کیبنٹ کے لیے آپ نیب چھٹی دے دیں, اب بالکل کہ ان کے لیے آرڈیننس بنا کے سارا کچھ کر لیا جائے, دوسروں لوگوں کے لیے حضرت عمر کی مثالیں. جب آپ کے اپنے ڈبل سٹینڈرڈ ہوں گے تو پھر کس طرح لوگ آپ کو آئیڈیلائز کریں گے, لیڈرشپ کس طرح بنے گی؟ دس از کالڈ سنسیئر لیڈرشپ. میں بلکہ یہ میری جو بات ہے بڑی معنی خیز ہے, اللہ تعالیٰ پاکستان کو پاکستانی لیڈر دے. بالکل ٹھیک, صحیح کہہ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کو پاکستانی لیڈرشپ دے جو یہاں کے لوگوں کا درد رکھتا ہو, یہ نہ ہو کہ اپنی ہر چیز باہر ٹرانسفر کرنے کی سوچ رہا ہو. چیمہ صاحب اگر میری سب کچھ, میرا مرنا جینا پاکستان کے ساتھ ہو تو میں تبھی پاکستان کے لیے فیصلے کروں گا. لیکن اگر میرے بچے لندن بیٹھے ہیں, میری پراپرٹی دبئی میں ہے, نیو یارک میں کینیڈین, میری بیوی کینیڈین سٹیزن ہے, تو میں کیوں فیصلے کروں گا پاکستان کے بارے میں؟ اور یہ صرف ایک آپ کی کیبنٹ نہیں ہے, اس وقت آپ کے جو 15-20 ہزار رولنگ ایلیٹ ہے, سب کی سٹوری یہی, سب کی سٹوری.